अस्सलामुअलैकुम PSX अलर्ट्स की जानिब से मैं हूं अहमद और एक मरतबा फिर आपके लिए पेश है गुज़श्ता चंद दिनों में होने वाली इनसाइडर ट्रेडिंग्स और आइंदा हफ्ते में होने वाली अर्निंग अनाउंसमेंट्स और डिविडेंड पे आउट्स का एक जायज़ा। शुरू करने से पहले एक मरतबा फिर मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो बराए मेहरबानी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शुक्रिया। और अब अगले हफ्ते का पे आउट कैलेंडर, वो कंपनीज जिन्होंने डिविडेंड या बोनस अनाउंस किया हुआ है और अगले हफ्ते के दौरान उनकी एक्स डिविडेंड या एक्स बोनस डेट है। उनमें सबसे पहले EFU जनरल इंश्योरेंस जो ₹1.50 फी शेयर के हिसाब से डिविडेंड की अदायगी करेगी। इसकी एक्स डिविडेंड डेट 9 नवंबर है और इसको ख़रीदने की आखिरी तारीख 8 नवंबर यानी सोमवार का दिन है। सैफ पावर ₹2 फी शेयर के हिसाब से डिविडेंड की अदायगी करेगी जो 10.53% एनुअलाइज यील्ड के बराबर है। इसकी एक्स डिविडेंड डेट 10 नवंबर है और इसको ख़रीदने की आखिरी तारीख मंगल यानी 9 नवंबर है। गनी गिलास ₹1.50 फी शेयर के हिसाब से डिविडेंड है। एक्स डिविडेंड डेट इसकी भी 10 नवंबर है। ट्रीट कॉरपोरेशन ₹1 फी शेयर के हिसाब से डिविडेंड की अदायगी करेगा। इसकी एक्स डिविडेंड डेट 12 नवंबर है और ख़रीदने की आखिरी तारीख जुमेरात यानी 11 नवंबर है। और सबसे आखिर में अहमद हसन टेक्सटाइल जो ₹2.05 फी शेयर के हिसाब से डिविडेंड की अदायगी करेगा। इसकी एक्स डिविडेंड डेट 16 नवंबर है और इसको ख़रीदने की आखिरी तारीख 15 नवंबर यानी आने वाला सोमवार का दिन है। आइए अब नज़र डालते हैं पिछले हफ्ते के दौरान रिपोर्ट की गई इनसाइडर ट्रांजैक्शंस पे। उनमें सेल साइड पे पहली ट्रांजैक्शन आयशा स्टील में मोहम्मद शाहिद साहब ने 5,000 शेयर्स फरोख्त किए हैं ₹90,000 के। माइनर अमाउंट की ट्रांजैक्शन है, कोई इतनी सिग्निफिकेंट नहीं है और पहली ट्रांजैक्शन है किसी भी इंसाइडर की तरफ से इस कंपनी में इस साल के दौरान। मारी पेट्रोलियम में अदिला वकार साहिबा ने 75 शेयर्स फरोख्त किए हैं ₹1,26,000 के। ये भी छोटी सी अमाउंट की ट्रांजैक्शन है और इससे पहले भी जुलाई में अदिला वकार साहिबा ने इसी तरह की एक छोटी सी सेल साइड की ट्रांजैक्शन की थी जिसमें उन्होंने तकरीबन ₹30,000 के शेयर्स फरोख्त किए थे इस कंपनी के। ओवरऑल मारी पेट्रोलियम में जितनी भी इंसाइडर्स की तरफ से ट्रांजैक्शंस हैं वो सारी की सारी इसी तरह छोटी छोटी ट्रांजैक्शंस हैं दोनों बाई और सेल साइड पे। और उनका नेट जो है वो तकरीबन ₹2.5 मिलियन की इन्वेस्टमेंट है। मोहम्मद सलमान बर्नी साहब ने दो मुख्तलिफ कंपनीज़ में सेल साइड की ट्रांजैक्शंस की हैं। उनमें से पहली एग्री आटो इंडस्ट्रीज़ में उन्होंने 4,000 शेयर्स फरोख्त किए हैं ₹8,37,000 के। थल लिमिटेड में भी उन्होंने 4,000 शेयर्स फरोख्त किए हैं ₹1.6 मिलियन की डाइवेस्टमेंट की है। दोनों माइनर अमाउंट की ट्रांजैक्शंस हैं और पहली ट्रांजैक्शंस हैं दोनों कंपनीज़ के लिए इस साल के दौरान किसी भी इंसाइडर की तरफ से। बैंक अल-फलाह में सैयद तलाल अली रज़ा साहब ने 37,000 शेयर्स फरोख्त किए हैं ₹1.1 मिलियन की डाइवेस्टमेंट की है। इससे पहले बैंक अल-फलाह में सेल साइड की ट्रांजैक्शंस जनवरी और अप्रैल के दौरान थीं जिसमें कुछ इंसाइडर्स की तरफ से ₹2.1 मिलियन के शेयर्स फरोख्त किए गए थे इस कंपनी के। बाय साइड में पहली ट्रांजैक्शन क्रिसन स्टार इंश्योरेंस में नईम अनवर साहब ने 500 शेयर्स खरीदे हैं ₹1295 के। माइनर अमाउंट की ट्रांजैक्शन है और पहली ट्रांजैक्शन है इंसाइडर्स की तरफ से। सितारा पेरोक्साइड में भी पहली इनसाइडर ट्रांजैक्शन रिपोर्ट की गई है। यासिर अहमद अवान साहब ने 100 शेयर्स खरीदे हैं ₹2400 के। ये भी माइनर सी ट्रांजैक्शन है। बैंक अल-फलाह में अमार नवीद इखलास साहब ने 500 शेयर्स खरीदे हैं ₹18,350 की इन्वेस्टमेंट की है। ये भी माइनर सी ट्रांजैक्शन है लेकिन ओवरऑल बैंक अल-फलाह में जो मेजर बाय साइड की ट्रांजैक्शन थी वो जुलाई में अब्दुल्ला नासिर साहब की तरफ से थी जिसमें उन्होंने ₹428 मिलियन इन्वेस्ट किए थे इस कंपनी में। शेल पाकिस्तान में दो मुख्तलिफ इंसाइडर्स की तरफ से छोटी छोटी ट्रांजैक्शंस रिपोर्ट की गई हैं। उनमें से पहली उस्मान खालिद साहब ने 200 शेयर्स खरीदे हैं ₹27,800 के। मोहम्मद हमजा खोलिया साहब ने भी 200 शेयर्स खरीदे हैं ₹27,922 के। दोनों माइनर ट्रांजैक्शंस हैं और इससे पहले भी दोनों इंसाइडर्स इसी तरह की छोटी छोटी बाय और सेल साइड की ट्रांजैक्शंस करते रहे हैं इस कंपनी में। BRR मुदारबा में अयाज दाऊद साहब ने 38,500 शेयर्स खरीदे हैं। 4,98,000 की इन्वेस्टमेंट की है। माइनर अमाउंट की ट्रांजैक्शन है और पहली इंसाइडर्स की तरफ से ट्रांजैक्शन है राइट शेयर्स की सब्सक्रिप्शन के बाद से जो फरवरी में हुई थी और जिसमें तकरीबन ₹111 मिलियन की इन्वेस्टमेंट की गई थी मुख्तलिफ इंसाइडर्स की तरफ से। क्रिसेंट फाइबर्स में हुमायूं और इमरान मकबूल साहब ने 58,000 शेयर्स खरीदे हैं। ₹3.2 मिलियन की इन्वेस्टमेंट की है। इससे पहले जुलाई में भी इन दोनों की तरफ से तकरीबन ₹12.5 मिलियन की इन्वेस्टमेंट की गई थी इस कंपनी में और अब टोटल जो है तकरीबन ₹15.5 मिलियन से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट हो चुकी है इस साल के दौरान जो बड़ी हद तक सिग्निफिकेंट है और इसकी मार्केट कैप का तकरीबन 2% के आसपास है।
ادریس ٹیکسٹائل میں رضوان ادریس اللہ والا صاحب نے 5.4 ملین روپے کی مزید انویسٹمنٹ کی ہے۔ اس طرح ان کی طرف سے اس سال کے دوران اس کمپنی میں تقریباً 19.5 ملین روپے اور اوور آل اللہ والا فیملی کی طرف سے 39 ملین روپے انویسٹ کیے جا چکے ہیں، جو کافی سگنیفیکنٹ اماؤنٹ کی انویسٹمنٹ ہے اور ادریس ٹیکسٹائل کی مارکیٹ کیپ کا تقریباً 12% کے آس پاس ہے۔ پیکیجز لمیٹڈ میں سید حیدر اور پروین علی صاحبہ نے 12,600 شیئرز خریدے ہیں، 6.7 ملین روپے کی مزید انویسٹمنٹ کی ہے۔ اس طرح بابر علی اور ان کی فیملی کی طرف سے اس کمپنی میں اس سال کے دوران تقریباً 497 ملین روپے انویسٹ کیے جا چکے ہیں۔ اور سب سے آخر میں سروس گلوبل فٹ ویئر میں عمر سعید صاحب نے 1.1 ملین شیئرز خریدے ہیں، 54.5 ملین روپے کی انویسٹمنٹ کی ہے۔ اس سے پہلے مئی میں بھی انہوں نے تقریباً 5.3 ملین روپے کی انویسٹمنٹ کی تھی اس کمپنی میں، اور اب ٹوٹل جو ہے تقریباً 60 ملین ہو چکے ہیں اس سال کے دوران، جو کافی حد تک سگنیفیکنٹ اماؤنٹ کی انویسٹمنٹ ہے، اور اس کمپنی کی مارکیٹ کیپ کا تقریباً 0.5% کے برابر ہے۔ اور اب اگلے ہفتے میں ہونے والی بورڈ میٹنگز اور ارننگ اناؤنسمنٹس۔ صرف ایک ہی کمپنی ہے، ہیسکول پیٹرولیم، جس کی بورڈ میٹنگ 12 نومبر کو ہے۔ کمپنی کے نوٹیفیکیشن کے مطابق اس میٹنگ میں دسمبر 2021 میں ختم ہونے والے پورے سال کے اکاؤنٹس کا جائزہ لیا جائے گا اور منظوری بھی دی جائے گی، تاہم یہ واضح نہیں ہے کہ کیا ان ریزلٹس کو اناؤنس بھی کیا جائے گا یا نہیں۔ ہیسکول اس وقت ویسے پی ایس ایکس کی ڈیفالٹرز لسٹ پہ ہے اور اسے 2019 کے بعد سے اپنے فائنینشیل ریزلٹس کو ری اسٹیٹ کرنا ہے۔ اور اب آخر میں پچھلے ہفتے کے دوران رپورٹ کیے گئے ایکچوئل فائنینشیل ریزلٹس، ان میں سب سے پہلے ایس گارڈ 9 لمیٹڈ، جس نے 22 ارب روپے کی سیلز اور 15 روپے 38 پیسے ای پی ایس رپورٹ کی۔ فیروز 1888 ملز 11.4 ارب روپے کی سیلز، 1 روپے 16 پیسے ای پی ایس، اور اس کے علاوہ کمپنی نے 6% رائٹ شیئرز بھی اناؤنس کیے ہیں، جو 70 روپے فی شیئر کے حساب سے سبسکرائب کیے جا سکیں گے۔ ایئر لنک کمیونیکیشن 9.4 ارب روپے کی سیلز، 1 روپے 14 پیسے ای پی ایس۔ کالونی ٹیکسٹائل 7.8 ارب روپے کی سیلز، 25 پیسے ای پی ایس۔ زاہد جی ٹیکسٹائل 5.1 ارب روپے کی سیلز اور 4 روپے 71 پیسے ای پی ایس۔ احمد حسن ٹیکسٹائل 3.8 ارب روپے کی سیلز، 19 روپے 81 پیسے ای پی ایس۔ اس کے علاوہ کمپنی نے 2 روپے 5 پیسے کے حساب سے ڈیویڈنڈ بھی اناؤنس کیا ہے۔ غریب وال سیمنٹ 3.2 ارب روپے کی سیل، 97 پیسے ای پی ایس۔ ڈیٹ ایکسٹرنیٹ 2.4 ارب روپے کی سیلز اور کمپنی نے 3 روپے 62 پیسے کا لاس پر شیئر اناؤنس کیا۔ روشن پیکیجز 1.9 ارب روپے کی سیلز، 17 پیسے ای پی ایس۔ عروج انڈسٹریز 1.4 ارب روپے کی سیلز، 1 روپے 27 پیسے ای پی ایس۔ اس کے علاوہ اپنا مائکرو فائنینس بینک، جس نے 84 کروڑ روپے کی سیلز رپورٹ کی ہیں، اس کے علاوہ زیرو لاس زیرو پرافٹ تقریباً شو کیا ہے۔ فرنٹیئر سیرامکس 81 کروڑ روپے کی سیلز، 1 روپے 17 پیسے ای پی ایس۔ بیکو اسٹیل 70 کروڑ روپے کی سیلز، 1 روپے 50 پیسے ای پی ایس۔ یونائٹڈ انشورنس 70 کروڑ روپے کی سیلز، 1 روپے 3 پیسے ای پی ایس۔ یونائٹڈ ڈسٹریبیوشن 65 کروڑ روپے کی سیلز، 2 روپے 22 پیسے کا لاس پر شیئر اناؤنس کیا گیا۔ اے این ٹیکسٹائل ملز 64 کروڑ روپے کی سیلز، 3 روپے 45 پیسے ای پی ایس۔ کوہ نور اسپننگ 56 کروڑ روپے کی سیلز اور 35 پیسے فی شیئر کا لاس اناؤنس کیا گیا۔ مچلز فروٹ فارم 55 کروڑ روپے کی سیلز اور 4 روپے 20 پیسے کا لاس پر شیئر اناؤنس کیا گیا۔ پاکستان گلف لیزنگ 21 کروڑ روپے کی سیلز، 97 پیسے ای پی ایس۔ یوسف ویونگ 169 ملین روپے کی سیلز اور 2 پیسے کے ای پی ایس۔ ایشیا انشورنس 175 ملین روپے کی سیلز اور 6 پیسے ای پی ایس۔ بی آر آر گارڈین مطالبہ 149 ملین روپے کی سیلز اور 1 روپے 1 پیسے ای پی ایس اناؤنس کی گئی۔ حالہ انٹرپرائزز 115 ملین روپے کی سیلز اور 17 پیسے ای پی ایس۔ پریمیئر انشورنس 60 ملین روپے کی سیلز، 88 پیسے کا لاس پر شیئر رپورٹ کیا گیا۔ شاہین انشورنس 36 ملین روپے کی سیلز اور 10 پیسے ای پی ایس۔ یونیورسل انشورنس 16 ملین روپے کی سیلز، 12 پیسے کا لاس پر شیئر رپورٹ کیا گیا۔ ڈی ایس انڈسٹریز 12 ملین روپے کے سیلز اور 16 پیسے کا لاس پر شیئر رپورٹ کیا گیا۔ اور سب سے آخر میں فرسٹ النور مداربہ 8.5 ملین روپے کی سیلز اور 7 پیسے کا لاس پر شیئر رپورٹ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی میں احمد آپ سے اجازت چاہوں گا۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ امید ہے کہ یہ آپ کے لیے مفید ثابت ہوئی ہوگی۔ اگلے ہفتے انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، اور آخر میں ایک مرتبہ پھر آپ سے درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔